हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूं आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसी वीडियो लाया हूं जिसमें आप वर्ब सीखेंगे, उनके एग्जाम्पल्स सीखेंगे जो कि डेली बेसिस पे हम इस्तेमाल करते हैं और कर सकते हैं। इस वीडियो में आप इजीली एक टेंस, प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर के जो टेंसेस हैं वो आप सीखेंगे। ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी होने वाली है, तो कुछ भी मिस नहीं करिएगा, पूरी वीडियो देखिएगा। इनमें 10 वर्ब हैं जो कि 3 कैटेगरी में यूज़ किए गए हैं, प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर। उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ आएंगे। चलें शुरू करते हैं। हमारे पास यहाँ पहला वर्ब है हाज़िरी देना। हाज़िरी देना। इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि प्रेजेंट में हमने एक टेंस बनाया है, तो इसे इंग्लिश में बोलेंगे आई अटेंड कॉलेज रेगुलरली। आई अटेंड कॉलेज रेगुलरली मतलब मैं बाकायदगी से कॉलेज जाता या जाती हूँ। मैं बाकायदगी से कॉलेज जाता या जाती हूँ। इसका पास्ट कैसे बनाएंगे? आई अटेंडेड कॉलेज रेगुलरली। आई अटेंडेड कॉलेज रेगुलरली मैं बाकायदगी से कॉलेज गया या गई। फ्यूचर में बनाएंगे आई विल अटेंड कॉलेज रेगुलरली। आई विल अटेंड कॉलेज रेगुलरली मैं बाकायदगी से कॉलेज जाऊंगा या जाऊंगी। इस तरीके से हम ये वर्ब इस्तेमाल कर सकते हैं प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर में। हमारे पास यहाँ दूसरा लफ्ज़ है जिसे हम इंग्लिश में वर्ब कहते हैं। वर्ब वो होते हैं जो हमारे सेंटेंसेस में यूज़ किए जाते हैं, और वर्ब की 3 कैटेगरी होती है, फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म एंड थर्ड फॉर्म। तो चलें शुरू करते हैं। हमारे पास वर्ब है फॉलो, पैरवी करना। फॉलो मीन्स पैरवी करना। प्रेजेंट टेंस में इस्तेमाल करते हैं इंग्लिश में आई फॉलो माई टीचर्स एडवाइस। आई फॉलो माई टीचर्स एडवाइस मैं अपने उस्ताद के मशवरे पर अमल करता या करती हूँ। यहाँ पर टेंसेस के लिहाज से अमल करना इस पर सही लगेगा। फॉलो पैरवी करना, अमल करना या पीछा करना, इसके काफ़ी मीनिंग्स निकलते हैं। तो यहाँ पर अमल करना लगेगा, जैसे कि मैं अपने उस्ताद के मशवरे पर अमल करता हूँ। इसको पास्ट में कैसे करेंगे? आई फॉलोड माई टीचर्स एडवाइस। यहाँ पर फॉलो का सेकंड फॉर्म है, यह सिंपल टेंस है तो यहाँ पर सेकंड फॉर्म लगेगा, जैसे कि आई फॉलोड माई टीचर्स एडवाइस मैंने अपने उस्ताद के मशवरे पर अमल किया। मैंने अपने उस्ताद के मशवरे पर अमल किया। फ्यूचर में बोलेंगे आई विल फॉलो माई टीचर्स एडवाइस। मैं अपने उस्ताद के मशवरे पर अमल करूँगा या करूँगी। आई विल फॉलो माई टीचर्स एडवाइस। हमारे पास यहाँ तीसरा लफ्ज़ है जिसे हम वर्ब कहते हैं
پریکٹس، پریکٹس مطلب مشق کرنا، مشق کرنا۔ پریزنٹ ٹینس میں ہم اسے استعمال کرتے ہیں آئی پریکٹس انگلش ڈیلی، آئی پریکٹس انگلش ڈیلی، میں روزانہ انگریزی کی مشق کرتا یا کرتی ہوں، میں روزانہ انگریزی کی مشق کرتا یا کرتی ہوں۔ اسے ہم پاسٹ میں کیسے بنائیں گے؟ آئی پریکٹسڈ انگلش ڈیلی، یہاں پر پریکٹس کا سیکنڈ فارم آ جائے گا، سیکنڈ فارم میں یہاں پر ای ڈی آ جاتا ہے، پریکٹسڈ، وہاں پہ پریکٹس ہے، یہاں پر پریکٹسڈ ہو جائے گا، یہ اس کا سیکنڈ فارم ہے۔ اردو میں نے روزانہ انگریزی کی مشق کی، میں نے روزانہ انگریزی کی مشق کی، یہ ایک پاسٹ کا جملہ ہو گیا۔ اب فیوچر کا بناتے ہیں، آئی ول پریکٹس انگلش ڈیلی، یہاں پر فرسٹ فارم آئی ہے جیسے کہ ہماری پریزنٹ میں آئی تھی، آئی ول پریکٹس انگلش ڈیلی، میں روزانہ انگریزی کی مشق کروں گا یا کروں گی۔ اس طریقے سے ہم ان کے جملے بنائیں گے۔ اب ہمارے پاس ورب ہے آنسر، آنسر مینس جواب دینا، جواب دینا۔ پریزنٹ سمپل ٹینس میں ہم اسے استعمال کرتے ہیں آئی آنسر دی کوسچنس کریکٹلی، آئی آنسر دی کوسچنس کریکٹلی، اردو میں بولیں گے میں سوالات کے صحیح جواب دیتا ہوں یا دیتی ہوں، میں سوالات کے صحیح جواب دیتا یا دیتی ہوں۔ اس کا ہم پاسٹ کیسے بنائیں گے؟ آئی آنسرڈ دی کوسچنس کریکٹلی، یہاں پر ورب کی سیکنڈ فارم آ جائے گی جو کہ آنسرڈ ہوتی ہے۔ اسے اردو میں کیسے بولیں گے؟ میں نے سوالات کے صحیح جواب دیے، میں نے سوالات کے صحیح جواب دیے، آئی آنسرڈ دی کوسچنس کریکٹلی۔ اب اس کو ہم فیوچر میں بناتے ہیں، آئی ول آنسر دی کوسچنس کریکٹلی، آئی ول آنسر دی کوسچنس کریکٹلی، میں سوالات کے صحیح جواب دوں گا یا دوں گی، میں سوالات کے صحیح جواب دوں گا یا دوں گی۔ یہاں پر ہمارے پاس 5ویں نمبر پر ورب ہے آسک، آسک مطلب پوچھنا، پوچھنا، کسی سے کسی کے بارے میں یا کسی سوال کے بارے میں یا کسی چیز کے بارے میں بھی پوچھنا۔ پریزنٹ میں ہم اسے کیسے بنائیں گے؟ آئی آسک کوسچنس ان کلاس، آئی آسک کوسچنس ان کلاس، میں کلاس میں سوالات پوچھتا یا پوچھتی ہوں، میں کلاس میں سوالات پوچھتا یا پوچھتی ہوں، آئی آسک کوسچنس ان کلاس۔ پاسٹ میں اس ورب کی سیکنڈ فارم آ جائے گی جیسے کہ آئی آسکڈ کوسچنس ان کلاس، آئی آسکڈ کوسچنس
in class. میں نے کلاس میں سوالات پوچھے. یہ گزرے وقت کی بات کر رہا ہے. میں نے کلاس میں سوالات پوچھے. اب اس کو ہم فیوچر میں بناتے ہیں. I will ask questions in class. یہاں پر فرسٹ فارم آ جائے گی. I will ask questions in class. میں کلاس میں سوالات پوچھوں گا یا پوچھوں گی. میں کلاس میں سوالات پوچھوں گا یا پوچھوں گی. اب ہمارے پاس ورب ہے ایکسپلین. ایکسپلین مطلب وضاحت کرنا یا وضاحت دینا. ہم اسے پریزنٹ سمپل ٹینس میں بناتے ہیں. I explain my answer clearly. I explain my answer clearly. اردو میں اپنے جواب کی واضح وضاحت کرتا یا کرتی ہوں. میں اپنے جواب کی واضح وضاحت کرتا یا کرتی ہوں. اسے ہم پاسٹ میں بنائیں گے. I explained my answer clearly. I explained my answer clearly. میں نے اپنے جواب کی واضح وضاحت کی یا وضاحت کی. ایسے ہو سکتا ہے. اب ہم اسے فیوچر میں بناتے ہیں. I will explain my answer clearly. I will explain my answer clearly. Clearly مطلب واضح. واضح. Explain means وضاحت کرنا. Clearly means واضح. میں اپنے جواب کی واضح وضاحت کرتا ہوں. کروں گا یا کروں گی. یہاں پر مجھ سے تھوڑی مسٹیک ہوئی ہے، اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں. اب ہمارے پاس ورب ہے سمجھنا. سمجھنا. انڈرسٹینڈ. انڈرسٹینڈ. ہم اسے استعمال کرتے ہیں پریزنٹ سمپل ٹینس میں. I understand the lesson well. I understand the lesson well. میں سبق اچھی طرح سمجھتا یا سمجھتی ہوں. میں سبق اچھی طرح سمجھتا یا سمجھتی ہوں. پاسٹ میں اسے بنائیں گے. I understood. I understood the lesson well. یہاں پر understand کا سیکنڈ فارم ہے جسے understood پڑھا جاتا ہے، جس کا تھرڈ فارم بھی understood ہی ہے. understand, understood and understood. I understood the lesson well. میں نے سبق اچھی طرح سمجھا. میں نے سبق اچھی طرح سمجھا. اس کو ہم اب فیوچر میں بناتے ہیں. I will understand the lesson well. I will understand the lesson well. یہاں پر فرسٹ فارم ہوگا. میں سبق اچھی طرح سمجھ لوں گا یا سمجھ لوں گی. اب ہمارے پاس ورب ہے ریممبر.
remember means याद रखना, याद रखना। प्रेजेंट सिंपल टेंस में हम इसे इस्तेमाल करते हैं। I remember important points. I remember important points. मैं अहम नुक्कात याद रखता या रखती हूँ। मैं अहम नुक्कात याद रखता या रखती हूँ। इसको हम पास्ट में बनाएंगे। I remembered important points. I remembered important points. मैंने अहम नुक्कात याद रखे। मैंने अहम नुक्कात याद रखे। इसको फ्यूचर में करेंगे। I will remember important points. I will remember important points. मैं अहम नुक्कात याद रखूँगा या रखूँगी। मैं अहम नुक्कात याद रखूँगा या रखूँगी। इस तरीके से हम ये वर्ब इस्तेमाल कर सकते हैं। और भी कई वर्ब्स हैं जो हम पढ़ेंगे। अब हमारे पास वर्ब है forget. forget मतलब भूल जाना, मतलब भूल जाना, जिसको हम प्रेजेंट में इस्तेमाल करेंगे। I forget things easily. I forget things easily. मैं चीज़ें आसानी से भूल जाता या जाती हूँ। मैं चीज़ें आसानी से भूल जाता या जाती हूँ। ये वर्ड हम इस्तेमाल करते हैं जब हम किसी चीज़ को आसानी से भूल जाएं, कोई भी चीज़ कहीं रख कर भूल जाएं, तब हम ये वर्ब इस्तेमाल करते हैं। अब इसे हम पास्ट में यूज़ करते हैं। I forgot things easily. I forgot things easily. मैं चीज़ें आसानी से भूल गया या भूल गई। मैं चीज़ें आसानी से भूल गया या भूल गई। इसको हम फ्यूचर में बनाएंगे। I will forget things easily. I will forget things easily. मैं चीज़ें आसानी से भूल जाऊंगा या भूल जाऊंगी। मैं चीज़ें आसानी से भूल जाऊंगा या जाऊंगी। अब हमारे पास अल्फाज है बिलीव। बिलीव मतलब यकीन रखना या यकीन करना। ये वर्ड हम इस्तेमाल करते हैं जब हम किसी पर यकीन करते हैं या यकीन करना चाहेंगे। अब हम इसको यूज़ करते हैं प्रेजेंट में। I believe in hard work. I believe in hard work. उर्दू में मैं मेहनत पर यकीन रखता या रखती हूँ। मैं मेहनत पर यकीन रखता या रखती हूँ। इसको हम पास्ट में बनाएंगे। I believed in hard work. यहाँ पर believe का सेकंड फॉर्म यूज होगा believed. I believed in hard work. मैं मेहनत पर यकीन रखता या रखती थी। रखता था या रखती थी।
اب ہم اسے فیوچر میں یوز کریں گے. I will believe in hard work. I will believe in hard work. میں محنت پر یقین رکھوں گا یا رکھوں گی. میں محنت پر یقین رکھوں گا یا رکھوں گی. تو یہ 10 ہمارے پاس آج کے وربس تھے جو کہ ہمیں بہت ہیلپ کریں گے ہمارے سینٹنسز میں اور دوسری جگہ پر. اگر آپ کو یہ کلاس پسند آئی ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹس میں بتائیں. اگر آپ کو کہیں پر کوئی چیز غلط لگی ہو یا کوئی سینٹنس غلط ہوا ہو تو آپ مجھے کمنٹ میں بتائیں، میں اس کو کریکٹ کرنے کی پوری کوشش کروں گا. انسان ہیں، غلطیاں انسان سے ہی ہوتی ہیں. اللہ سلامت رکھے. اللہ حافظ.